ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर इरफान अहमद है। मैं कंसल्टेंट यूरोलॉजिस्ट और कैंसर सर्जन हूँ। इस वक्त मैं होराइज़न हॉस्पिटल जौहर टाउन में फुल टाइम काम कर रहा हूँ। इससे पहले मैं शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल के साथ मुंसलिक रहा हूँ। आज मैं आपसे मुख्तसर तौर पे यूरोलॉजी के कैंसर के बारे में बात करूँगा। यूरोलॉजी के कैंसर में गुर्दे, मसाने, प्रोस्टेट और टेस्टिस के कैंसर शामिल हैं। ये कैंसर काफ़ी आम है और अगर हम दुनिया में देखें कैंसर की शरह तनासब तो यूरोलॉजी के कैंसर टॉप के 5 कैंसर्स में आते हैं। ख़ास तौर पे प्रोस्टेट कैंसर मर्दों में दूसरे नंबर का कैंसर है। यूरोलॉजी कैंसर दूसरे कैंसर्स की तरह काफ़ी सीरियस मर्ज़ है। कैंसर के बारे में एक चीज़ नहायत अहम है कि कैंसर अपनी जगह पे बढ़ता है और दूसरा जब ये बढ़ता है तो ये अपनी जगह से मुंतकिल होके दूसरी जगह जा सकता है, जिसको हम कैंसर स्प्रेड या मेटास्टेसिस कहते हैं। तो ऑब्वियसली अगर कैंसर की नौइयत अच्छी ना हो और ये एडवांस स्टेज पे हो तो ये ज़्यादा सीरियस नेचर इख्तियार कर लेता है। यूरोलॉजी कैंसर में जो कार्डिनल सिम्पटम होता है या सबसे जो अहम अलामत है वो पेशाब में खून का आना है। और पेशाब में खून का आना किसी भी उम्र में मर्द में या औरत में इग्नोर नहीं करना चाहिए और इसको फौरी तौर पे इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। इसके अलावा जो गुर्दे का कैंसर है वो कमर में दर्द के साथ या कमर की साइड में दर्द के साथ या एक स्वेलिंग या मैस के साथ भी प्रेजेंट कर सकता है। मसाने या प्रोस्टेट का कैंसर पेशाब की दूसरी अलामात के साथ, जिसमें मेन अलामत पेशाब में बंदिश होना, पेशाब का रुक रुक के आना या उसका मुकम्मल तौर पे बंद हो जाना शामिल है। दूसरी अलामात जिसमें पेशाब का बार बार आना या पेशाब में जलन या दर्द होना, वो भी इन कैंसर की अलामात में शामिल है। यूरोलॉजी का कैंसर डेफिनेटली काबिल इलाज है, बल्कि यूरोलॉजी के जो ऑर्गन्स के मैंने आपको नाम लिए ये सब सॉलिड ऑर्गन्स हैं और अगर इनका कैंसर इब्तदाई सतह पे प्रेजेंट करे मरीज़ और इसकी बरवक्त तशख़ीस हो तो ये काबिल इलाज, बल्कि इसमें हम कैंसर के मुकम्मल ख़त्म होने की भी उम्मीद करते हैं। लेकिन यही कैंसर अगर एडवांस स्टेज पे हो, कैंसर स्प्रेड हो या मुंतशिर हो तो फिर इसका इलाज रेडिकल ट्रीटमेंट नहीं होता बल्कि पैलिएटिव ट्रीटमेंट किया जाता है, जिससे कैंसर की अलामात को और कैंसर की रोकथाम के लिए दूसरे तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं। यूरोलॉजी कैंसर की तशख़ीस जो है ये बुनियादी तौर पे अलामात की बुनियाद पे, मरीज़ के एग्ज़ामिनेशन की बुनियाद पे और इसके बाद लेबॉरेटरी या रेडियोलॉजी टेस्ट्स की बुनियाद पे होती है। पेशाब का जो एग्ज़ामिनेशन है वो सबसे बेसिक टेस्ट है। उसके बाद खून के चंद एक टेस्ट, जिस तरह प्रोस्टेट कैंसर में पीएस से बहुत मुफीद होता है, किडनी, ब्लैडर और प्रोस्टेट के कैंसर में अल्ट्रासाउंड का बहुत अहम रोल है। जब अलामात या किसी भी टेस्ट की बुनियाद पे कैंसर की सस्पिशन हो तो उस पेशेंट को फिर हम एडवांस टेस्टिंग में लेके जाते हैं, जिसमें सीटी स्कैन, एमआरआई या बायोप्सीज का रोल आता है। जहाँ तक इस कैंसर के इलाज का ताल्लुक़ है, जो मैं बात एक पहले भी कह चुका हूँ, अगर ये कैंसर इब्तदाई सतह पे तशख़ीस हो जाए और ये अपने बुनियादी उस तक महदूद हो तो इसका कामिल, मुकम्मल या रेडिकल इलाज मुमकिन होता है। इसके इलाज में सर्जरी को एक नहायत अहम किरदार अदा करती है। इसमें रेडिएशन या कीमोथेरेपी से भी इलाज किया जाता है, लेकिन वो यूजुअली एज ए सपोर्टिव ट्रीटमेंट होता है। बुनियादी इलाज इसका सर्जरी से किया जाता है। गुर्दे में गुर्दा निकालने की सर्जरी, जिसको नेफ्रेक्टमी कहते हैं, या अगर कैंसर गुर्दे के किसी एक हिस्से में हो तो उस हिस्से को निकालना, जिसको पार्शियल नेफ्रेक्टमी कहते हैं, उससे किया जाता है। इसी तरह मसाने का जो कैंसर है, अगर वो इब्तदाई सतह पे हो तो उसका इलाज एंडोस्कोपिक ट्रीटमेंट से किया जाता है। अगर वो
تھوڑا سا اس سے زیادہ پھیلا ہو مثانے کی دیوار میں تو مثانہ نکال کے، جس کو ریڈیکل سسٹیکٹمی کہا جاتا ہے. اسی طرح پروسٹیٹ کے کینسر میں جو ابتدائی سطح پہ ہو اور جس سے ہمیں مکمل نجات لینی ہو تو اس کے لیے سرجری، جس کو ریڈیکل پروسٹیٹیکٹمی کہتے ہیں، وہ کیا جاتا ہے. جی پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے. یورولوجی کینسرز میں اگر کینسر انیشیل سٹیج پہ پریزنٹ کریں اور کینسر اپنے آرگن تک محدود ہو تو اس کا علاج جو کامیابی کی شرح ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے. مثال کے طور پہ اگر گردے کا کینسر ابتدائی سطح پہ ہے، جس کو T1 یا T2 سٹیج ہم کہتے ہیں، تو اور ہم اس کا بر وقت علاج کر دیں تو اس کا 5 ایئر سروائیول جو ہے وہ 90% میں ہوتا ہے. اسی طرح باقی آرگنز کا کینسر ہے تو اس کی کامیابی کا انحصار اس کے بر وقت تشخیص اور پرومپٹ علاج پہ ہے. جی یہ ایک مریضوں کا بہت اہم سوال ہوتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب مجھے علامات اتنی سویئر نہیں ہیں، آپ جو مجھے سرجیکل آپشنز بتا رہے ہیں وہ بہت ریڈیکل یا میجر آپریشن ہے، لیکن اس میں مریض کو یہی بتایا جاتا ہے کہ اٹ مے بی لائف سیونگ انشاءاللہ. اور جب ہم کینسر سرجن کینسر کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں تو ان کے سامنے 2 بنیادی چیزیں ہوتی ہیں. پہلے نمبر پہ کینسر کنٹرول اور دوسرے نمبر پہ کوالٹی آف لائف. تو بنیادی اگر کینسر کنٹرول کے لیے ہم کوئی بھی آپریشن کرتے ہیں تو کوالٹی آف لائف کسی نہ کسی حد تک متاثر ہوتی ہے. اس کے لیے پھر مریض کے ساتھ کاؤنسلنگ اور اس کے لیے جو باقی طریقہ علاج ہے وہ اڈاپٹ کیا جاتا ہے. کینسر کی پریونشن میں 2 اہم باتیں ہیں. ایک تو پرائمری پریونشن ہے کہ کینسر کو ہونے سے روکا جائے، اس میں ڈائٹ کا اور لائف سٹائل ماڈیفیکیشن کے کافی اہم رول ہے. ڈائٹ کے حوالے سے میں بات کروں گا کہ کڈنی کے کینسر کا بہت زیادہ ریلیشن شپ ہے اوبیسٹی سے. جیسے جیسے ٹرنکل اوبیسٹی بڑھتی ہے کڈنی کے کینسر کا انسیڈنس بڑھتا ہے. اسی طرح اگر بلڈ پریشر زیادہ ہوتا ہے تو کڈنی کے کینسر کا انسیڈنس بڑھتا ہے. پروسٹیٹ کے کینسر کا تعلق میٹ سے، ریڈ میٹ سے، کینڈ جو میٹ ہوتا ہے اس سے اس کا انسیڈنس بڑھتا ہے. جبکہ فروٹس، ویجیٹیبلز جو ہیں جنرلی سب کینسرز کے لیے ایک مفید رول ادا کرتے ہیں. خاص طور پہ میں ایک بات کا ذکر کروں گا کہ سگریٹ نوشی جو ہے وہ مثانے کے کینسر کے لیے بہت مضر ہے، اور مثانے کے کینسر کا بنیادی وجہ جو ہے وہ سگریٹ نوشی ہے، جس کی وجہ سے اس کا انسیڈنس لوگوں میں کافی زیادہ بڑھ جاتا ہے. میسج کینسر سرجن کے حوالے سے میرا یہی ہے کہ ہمیں اس کی کینسر کی اویئرنیس جو ہے اس کو عام کرنا چاہیے میڈیا پہ، اور جو ہیلتھ کیئر آرگنائزیشنز ہیں ان کو اس کے بارے میں انفارمیشن جو ہے وہ اپنے جہاں تک ان کی رسائی ہے لوگوں کو پہنچانی چاہیے. لوگوں کو کینسر کی جب علامات ظاہر ہوں، خاص طور پہ پیشاب میں خون کا آنا، ان کو میڈیکل ریفرل کے لیے تاخیر نہیں کرنی چاہیے. اور اگر کینسر کی تشخیص ہو جاتی ہے تو اس کو اس سینٹر میں یا اس ہسپتال میں ریفر کرنا چاہیے جہاں پہ اس کا علاج ممکن ہو سکے. اس وقت ہورائزن ہاسپٹل میں ہمارے پاس یورولوجی کے کینسر کے حوالے سے علاج کی تقریباً تمام سہولیات موجود ہیں. ہمارے پاس کینسر کیمو تھراپی کے لیے بھی اسپیشلسٹس ہیں، اور کینسر کی تشخیص کے لیے جو جن ٹیسٹس کی یا جن سکینز کی ضرورت ہے ان کی جو سہولت ہے وہ بھی میسر ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہورائزن ہاسپٹل میں نے اپنے ساتھ 2 اور سینئر ڈاکٹرز کے ساتھ مل کے ایز این ایسوسیشن ایس یورولوجی ایسوسیٹس کے نام سے کام کرتے ہیں، جس میں ہم کمپلیکس اور ایڈوانسڈ کینسر کے مریضوں کو اکٹھے دیکھتے ہیں اور ان کے علاج میں ایک دوسرے کی معاونت کرتے ہیں.
اب پاکستان کے ہزاروں ڈاکٹر سے ویڈیو کنسلٹیشن کے ذریعے علاج کروائیں۔ تو ابھی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور گھر بیٹھے اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ اولا ڈاک، مشکل وقت میں آپ کے ساتھ۔